अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। तो आज से हम लोग वोकेबलरीज का कंप्लीट कोर्स शुरू करने वाले हैं। याद रखिए, इंग्लिश में ग्रामर के साथ साथ वोकेबलरी का भी बहुत ही ज़्यादा अहम रोल होता है, जो कि हमारी रीडिंग में, लिसनिंग में हर हवाले से हमें हेल्प देता है। ठीक है। अच्छा, अब वोकेबलरी में बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। फ्रेजल वर्ब, एडियम्स, पेयर ऑफ वर्ड्स, पॉजिटिव एडजेक्टिव्स, नेगेटिव एडजेक्टिव्स। ठीक है, ये सारी चीज़ें जितनी भी है वोकेबलरी का एक अहम हिस्सा है। अब इस कोर्स में हम वो सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब जहाँ तक एडियम्स की बात है, वो तो एक फिक्स टाइप के एक्सप्रेशन होते हैं जो कि सिंगल वर्ड्स तो नहीं होता, लेकिन हम फिर भी इसको वोकेबलरी के सीरीज वोकेबलरी के हवाले से ही इसको देखेंगे। ठीक है, इसी कोर्स में भी इनको हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। अच्छा, अब इनके हम छोटे छोटे वीडियो बनाएंगे ताकि आप लोग इससे बोर ना हो। पहले पॉइंट तो फ़ौरन शुरू करेंगे। कोर्स में से सबसे पहले जो हम चीज़ें डिस्कस करेंगे वो एडियम्स को ही डिस्कस करेंगे। ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि एडियम्स को लेकर हम कितने लेक्चर डिलीवर करेंगे, कितने वीडियोस बनाएंगे, वो मुझे नहीं पता, लेकिन कोशिश होगी हम सब की यही कि हम जितने भी कॉमन एडियम्स है जो रियल लाइफ में हमें ज़्यादा इनको फेस करना पड़ता है, उन्हीं को तो हम सभी को ही क्या कर दे, डिस्कस ही कर दे। ठीक है जी। अच्छा, जो सबसे पहला है ठीक है, वो है जो फर्स्ट एडियम है जिसको आज हमने सीखना है, वो है बीट द बुलेट। बीट द बुलेट, जिसका मीनिंग है फेस डिफिकल्ट सिचुएशन विथ करेज। तो बीट द बुलेट, ठीक है। देखो, आप अगर आप इनकी मीनिंग को याद नहीं कर पा रहे हो तो कोई भी इस तरह का कोई भी ऐसा वैसा रेफरेंस ढूंढ लीजिए जिसके थ्रू आपको इनका मीनिंग समझ में आ सके। जैसे कि बीट द बुलेट, अब बुलेट तो काफ़ी हार्ड चीज़ होती है, उनको बीट करना, चबाना दांतों से किस तरह, वो तो काफ़ी क्या है, मुश्किल चीज़ है। तो इस लिहाज से आपने मीनिंग निकालना है कि क्या करना, डिफ़िकल्ट सिचुएशन का सामना करना। ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, शी हैड टू बीट द बुलेट एंड कन्फेस हर मिस्टेक टू हर बॉस। शी हैड टू बीट द बुलेट एंड कन्फेस हर मिस्टेक टू हर बॉस। उसने क्या किया, उसने काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन, मुश्किल हालात का सामना किया उस लड़की ने। किस तरह, वो अपने बॉस के सामने ही अपने सारे गलतियों का इतराफ़ किया, मान लिया। ठीक है, तो इसलिए मतलब ये है, बॉस के कोई गलती करके बॉस के सामने उनका इतराज़ कर देना, कन्फेस कर देना, मान लेना, ये कोई इजी काम नहीं है, ये एक बहुत ही डिफ़िकल्ट चीज़ है। इस तरह की डिफ़िकल्ट सिचुएशन को करज से सामना करना, हौसले के साथ, ये क्या है, इसी अंदाज में हम क्या कर सकते हैं, इसके बरक्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं बीट द बुलेट। राइट। तो आई होप कि एग्जांपल के थ्रू ज़्यादा आपको इसके मीनिंग समझ में आ जाएगा। दूसरा जो है वो है, जो दूसरा एडियम है वो है ब्रेक अ लेग। ब्रेक अ लेग, ठीक है। अब इसका मतलब होता है गुड लक। क्या है, गुड लक। या काफ़ी ज़्यादा आपने सुना भी होगा ब्रेक अ लेग, ठीक है, या ब्रेक अ लेग। फॉर एग्जाम्पल, बिफोर हिज परफॉर्मेंस एवरीवन told him to break a leg. Before his performance, everyone told him to break a leg. यानी उनकी परफॉर्मेंस से पहले हर किसी ने उनसे क्या कहा, उनको क्या कहा, टू ब्रेक अ लेग, यानी हर किसी ने उनको गुड लक कहा। आसान फाज में हर किसी ने परफॉर्मेंस से पहले जब वो जा रहा था तो हर कोई, ये कोई भी हो सकता है, उनका फ्रेंड्स रिलेटिव कोई भी हो सकता है, उसने क्या किया, उनको ब्रेक द लेग कहा, यानी गुड लक कहा। राइट। अच्छा, जो तीसरा है वो है पीस ऑफ केक। अब ये तो आप लोगों ने लाजमन से सुना होगा, पीस ऑफ केक। इसका मतलब ये नहीं कि केक का टुकड़ा, ठीक है, ये एडियम्स है, जिस तरह में नज़र आ रहे होते हैं उसका मीनिंग इस तरह नहीं होता। हाँ, एक रेफरेंस तलाश करके, इनकी लफ्ज़ी मानी को लेकर ही रेफरेंस तलाश करके हम इनका एक्चुअल मीनिंग तलाश कर सकते हैं। पीस ऑफ केक का मतलब होता है आसान होना, बहुत आसान चीज़ है, समथिंग वेरी इजी टू डू, कोई भी चीज़ जिसका करना बहुत आसान हो। पीस ऑफ केक, फॉर एग्जाम्पल, इंग्लिश सीखना मेरे लिए बिल्कुल पीस ऑफ केक की तरह है, बहुत आसान है। ठीक है, या गाड़ी चलाना, ये ड्राइविंग अ कार इज़ अ पीस ऑफ केक। ठीक है, तो ये सारे क्या है, पीस ऑफ केक का मतलब है क्या, पीस ऑफ केक का मतलब है वेरी इजी। फॉर एग्जाम्पल, सॉल्विंग दैट मैथ प्रॉब्लम वाज अ पीस ऑफ केक फॉर हर, वाज अ पीस ऑफ केक फॉर हर। मैथ्स का, मैथमेटिक्स का ये प्रॉब्लम,
یہ پرابلم سولو کرنا، حل کرنا اس کے لیے بہت ہی آسان تھا، بہت ہی بالکل ان کے لیے ایک پیس آف کیک تھا، کیک کے ایک ٹکڑے کی طرح ہی تھا، مطلب بہت ہی آسان تھا. ٹھیک ہے. اب دیکھو بیکری میں اگر دیکھا جائے بہت ساری چیزیں ہیں. یہاں پر کیک کا ایگزامپل کیوں مشہور ہوا ہے اس لحاظ سے، کیونکہ بیکری کی چیزوں میں جو سب سے زیادہ جو چیز ہم لوگ کھاتے ہیں نا، جس کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑ جاتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے کیک کا. اور خاص کر برتھ ڈے کے اوپر، اور کیک کا کاٹنا بھی بہت آسان ہوتا ہے، ان کا پیس ٹکڑا بنانا. تو اس طرح ریفرنس خود سے تھوڑا سا بنا کے اپنے یہ چیز نکالنی ہے کہ پیس آف کیک کا مطلب ہے ایزی پن. ٹھیک ہے، کیا ایزی ہونا. اچھا نیکسٹ چلتے ہیں. نیکسٹ جو ہے وہ ہے جو نیکسٹ ایڈیم ہے وہ ہے کاسٹ اینڈ آرم اینڈ لیگ. کاسٹ اینڈ آرم اینڈ لیگ، اس کا میننگ جو ہے، ایم سے میرا مراد ہے میننگ. اس کا میننگ جو ہے وہ ہے بی ویری ایکسپینسو، بہت مہنگا ہونا، بہت ہی مہنگا ہو. ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. the new اسمارٹ فون ماڈل کاسٹ اینڈ آرم اینڈ لیگ، یعنی جو اسمارٹ فون کے جو نیا ماڈل آیا ہے، وہ جو نیا ماڈل ہے اسمارٹ فون کا وہ بہت ہی مہنگا ہے. کاسٹ اینڈ آرم اینڈ لیگ کا. اب ریفرنس کو آپ نے کچھ اس طرح بنانا ہے یاد رکھنے کے لیے، یہ ٹرک اپنے ذہن میں بیٹھا لیے. دیکھو یعنی ان کا جو خاص سے قیمت ہے وہ بہت ہی کیا ہے، ایکسپینسو ہے. اب اگر دیکھا جائے جو ساری چیزوں میں جو سب سے ایکسپینسو چیز ہے وہ تو ہیومن ہے، اور لازمی بات ہے ہیومن باڈی کے ہر ایک پارٹس کیا ہوتا ہے، کافی ایکسپینسو ہوتا ہے. اسپیسیفکلی ان کے دیکھا جائے آرمز اور لیگ، انسان کے آرم اور لیگ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے بجائے دوسری چیزوں کے. ٹھیک ہے، نان لیونگ چیز کے کمپیریزن میں انسان کے کوئی پارٹس کو اگر دیکھا جائے تو واقعی وہ مہنگا اور قیمتی چیز ہے. تو اس سے آپ نے ڈرائیو کرنا ہے، اپنی چیز ذہن بٹھانی ہے. مطلب اس جو ایڈیم کا جو میننگ ہے اس کا مطلب ہے بہت ہی مہنگا. کاسٹ اینڈ آرم اینڈ لیگ. ٹھیک ہے. جو ففتھ ون جو ہے وہ ہے ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ. یعنی اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ سر کے اوپر کیا ڈالنا نیل جو ہوتے ہیں، جس سے ہم چیزوں کو کیا کرتے ہیں، ہینگ کر کے رکھ دیتے ہیں دیواروں کے ساتھ، وہ کیا ہے، نیل ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اس کا میننگ ہے ٹو بی ایگزیکٹلی رائٹ. ٹو بی ایگزیکٹلی رائٹ. اور ریفرنس تم اس طرح بتا سکتے ہو یا بنا سکتے ہو اس کو یاد رکھنے کے لیے کہ آرمی سولجر میں سے یا کوئی بھی ہو جس کا نشانہ کیا ہو، وہ کسی کی بھی ہیڈ کو اچھی طرح سے ہٹ کر دے. ٹھیک ہے، فائرنگ کے دوران یا شوٹنگ کے دوران جو بھی ہو، کسی کے اندر اگر یہ ایبیلٹی ہو کہ کسی کی بھی ہیڈ کو اچھی طریقے سے ہٹ کر سکتا ہے، مار سکتا ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ واقعی ایگزیکٹلی رائٹ نشانہ باز ہے اور ایگزیکٹلی صحیح طریقے سے کام کر سکتا ہے. یہ فار ایگزامپل her analysis of the situation has the nail on the head. ان کی حالات کی سچویشن کا جو تجزیہ تھا اس لڑکی کا، ان کا وہ واقعی کا تھا، ایگزیکٹلی رائٹ تھا. یا میں کہہ سکتا ہوں ایگزیکٹلی رائٹ کے مقابلے میں دیکھ سکتا ہوں وہ واقعی کیا تھا، بالکل ہیٹ دا نیل آن دا ہیڈ تھا. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے، اس انداز سے ہم لوگ کے اس فرسٹ لیکچر میں ہم لوگوں نے 5 ایڈیمز کو سیکھا، پڑھا ایگزامپل اور میننگ کے ساتھ. تو چلو ملتے ہیں پارٹ 2 میں، سیکنڈ لیکچر میں.